अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस इजाजुल एहसन का आज शाम के वक्त अचानक इस्तीफा आया। उनके मुखालफीन भी हैरान रह गए और लीगल कम्युनिटी भी परेशान थी कि आखिर जस्टिस इजाजुल एहसन मुस्ताफी क्यों हुए, क्योंकि उन्होंने जो इस्तीफा लिखा उसके अंदर भी कोई मेजर उन्होंने वजह नहीं लिखी कि इस वजह से वो इस्तीफा दे रहे हैं। उन्होंने कहा मैंने लाहौर हाई कोर्ट के लिए भी काम किया, बतौर जज सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी काम किया, अब मजीद मैं काम करना नहीं चाहता, लिहाजा मैं अब मुस्ताफी हो रहा हूं। इतनी सी उन्होंने वो इस्तीफा लिखा, छोटा सा शॉर्ट सा। तो लिहाजा सब परेशान हो गए कि आखिर वजह क्या बनी, क्यों जस्टिस इजाजुल एहसन जिन्होंने चंद महीने बाद मुल्क का चीफ जस्टिस बनना था, उन्होंने इस्तीफा क्यों दिया। बहुत सारी फिर जो है वो गुफ्तगू और तजज़िये हुए। कुछ लोगों ने कहा जी असल में ना वो करप्ट थे, उनकी करप्शन उन्होंने बहुत ज्यादा की थी, पैसा बनाया हुआ था, तो उनके खिलाफ कुछ सबूत आ रहे थे, तैयारी हो रही थी सबूतों की, तो इस डर से कि कल को वो मेरे पास आ जाएंगे, तो वो जी उन्होंने वो मुस्ताफी हो गए और उन्होंने अपनी मुराद बचा ली, उन्होंने अपनी पेंशन बचा ली, इसलिए वो साइड पर हो गए। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग जो सख्त मुखालिफ हैं या तनकीद करते हैं जस्टिस इजाजुल एहसन पर, उन्होंने कहा हम भी हैरान हैं कि जस्टिस इजाजुल एहसन ने आखिर इस्तीफा दिया क्यों है। जस्टिस इजाजुल एहसन एक ऐसे जज हैं जिनको मुखालफीन भी मानते हैं कि वो तगड़े जज हैं। जस्टिस इजाजुल एहसन एक ऐसे जज हैं जिन्होंने अपने कैरियर के अंदर सबसे कम छुट्टियां की हैं, सबसे ज्यादा हार्डवर्कर जज और सबसे कम छुट्टियां करने वाला जज जस्टिस इजाजुल एहसन, और एक ऐसा जज जो तेजी के साथ मुकदमात की समाअत करता है, क्योंकि जो है वो रात के वक्त जितने भी उन्होंने अगली सुबह मुकदमात सुनने होते हैं उसकी वो तैयारी करके आते हैं, फाइल पढ़ के आते हैं, तो इसलिए वो फौरी फौरी मुकदमात को निपटा देते हैं। अब वो भी वजूहात आई जी, वो असल में जी वो मॉनिटरिंग जज थे, उन्होंने पैनामा के अंदर नवाज शरीफ को निकलवाया, ये किया वो किया, नून लीग को गुस्सा था, किसी ने कहा जी असल में वो मरियम नवाज के पास जो है ना जज अरशद मलिक साहब की वजह से वो वीडियोस भी चली गई थी, तो कुछ उनकी इन जस्टिस इजाजुल एहसन साहब की वीडियोस भी नून लीग के पास हैं, तो कहीं वो जारी ना कर दे, तो इस वजह से जस्टिस इजाजुल एहसन साहब साइड पर हो गए। बहरहाल ये सब के लिए एक शॉकिंग न्यूज थी कि जस्टिस इजाजुल एहसन जैसा जज जिसने तगड़े फैसले दिए, देखें किसी का टिल्ट आप जो भी समझे कि उसका टिल्ट उस तरफ था, फलां जज इस तरह का था, तगड़े फैसले, फौजी अदालतों को उठा के बाहर फेंका। इलेक्शन पंजाब और केपी के अंदर इलेक्शन के हवाले से उन्होंने बंदयाल साहब के साथ बैठकर जो है वो केस सुने, और ये फौजी अदालतों के हवाले से तो ना सिर्फ उन्होंने फौजी अदालतों को कलअदम किया, बल्कि वो कानून जिसके जरिए मिलिट्री ट्रायल किया जाता है उसको ही उन्होंने कलअदम कर दिया था। इसके अलावा भी बेशुमार ऐसे फैसले हैं जो उनके क्रेडिट पर हैं। तो लिहाजा अब एक वजह सामने आई है, और ये जो वजह आई है, ये जो दावा किया गया है, ये किया गया है पीटीआई के जो सेक्रेटरी इतलात हैं रऊफ हसन साहब, इंतहाई सीनियर सियासतदान है, उनकी जानब से यह दावा किया गया है हम न्यूज पर आदिल अब्बासी के प्रोग्राम के अंदर। रऊफ हसन साहब कहते हैं, जो वजह वो बताते हैं, वो कहते हैं एक काबिल एतमाद जराए ने बताया है कि एक जरिए ने काबिल एतमाद बावसूख जराए ने यह बताया है कि जस्टिस इजाजुल एहसन ने कहा है कि चीफ जस्टिस के साथ काम करना मुमकिन नहीं रहा, कि ये फायज ईसा साहब के साथ काम करना मुमकिन नहीं रहा, क्योंकि चीफ जस्टिस आइन की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, क्योंकि आइन के मुताबिक फैसले नहीं कर रहे, चाहे वो ताहयात नाइली वाला मामला हो, चाहे वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर वाला मामला हो, चाहे वो दीगर जितने भी मामलात हों, कि सादा अक्सरियत से कानून साजी कैसे हो जाती है, आइन साजी सादा अक्सरियत से आइन जो है वो आइन के अंदर जिस मामले के लिए आइन की तरमीम करनी पड़ती है, वो सादा अक्सरियत से अगर कानून साजी हो जाती है उसको सुप्रीम कोर्ट लीगल स्टैंप दे देती है, और सुप्रीम कोर्ट का चाहे इलेक्शन के हवाले से फैसला हो या दीगर फैसले, नवाज शरीफ को फ्री हैंड देना हो या भुट्टो वाला केस हो या दीगर जितने भी, जिस तरह से काजी साहब ने गैर आईनी फैसले किए,
کہا اتنے یہ غیر آئینی کام کر رہے ہیں، اتنے غیر آئینی فیصلے کر رہے ہیں، کھلم کھلا آئین کی دھجیاں یہ اڑا رہے ہیں، تو لہٰذا ان کے ساتھ کام کرنا ممکن نہیں رہا، ہم اس غیر آئینی کھیل کا حصہ نہیں بن سکتے، اس لیے انہوں نے استعفیٰ دیا ہے۔ یہ پی ٹی آئی کے رؤف حسن صاحب کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے، اور کسی حد تک اس بات سے اتفاق بھی کیا جا سکتا ہے، کیونکہ قاضی صاحب جو کھچے مار رہے ہیں، جو بلنڈر کر رہے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں جی وہ تاریخ کو درست کرنا چاہ رہے ہیں، تاریخ کو درست نہیں کیا جا سکتا، نہ غلط کیا جا سکتا ہے، تاریخ خود بتاتی ہے کہ کیا ہوا تھا، کیا درست تھا، کیا ٹھیک تھا، تاریخ خود تاریخ ہوتی ہے، اس کا موڑا نہیں جا سکتا، اس کے آگے بند نہیں باندھے جا سکتے کہ اس طرح تاریخ ٹھیک ہوگی تو اس طرح تاریخ، یہ تاریخ نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ تاریخ جج کرتی ہے کہ کس کا کیا رول تھا، کس کا کیا رول تھا۔ اور یہ جو ایک الزام لگایا گیا کہ وہ جی ان کے خلاف بے شمار ثبوت آ رہے ہیں، سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر ان کے خلاف کاروائی نہ ہو جائے، اس سے بچنے کے لیے انہوں نے استعفیٰ دیا ہے۔ تو جناب خبر یہ ہے کہ جسٹس اعجاز الاحسن کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں جو کرپشن کے حوالے سے ایک دائر شکایت تھی، اس کی وہ خارج ہوئی چند ہفتے پہلے، اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس جوڈیشل کونسل کے اجلاس کی جو ہے وہ سربراہی کر رہے تھے، اور قاضی فائز عیسیٰ نے ہی وہ درخواست خارج کی تھی، یعنی انہوں نے کہا تھا جو جسٹس اعجاز الاحسن پر الزامات لگے ہیں وہ غلط ہیں، تو لہٰذا سپریم جوڈیشل کونسل تو آلریڈی جو ہے وہ جسٹس اعجاز الاحسن کو جو ہے وہ کلیئر قرار دے چکی تھی، تو لہٰذا یہ نہیں کہہ سکتے کہ کاروائی سے بچنے کے لیے انہوں نے ایسا کیا ہے۔ نون لیگ کی ٹکٹیں ایک پسوڑی پڑی ہوئی ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے نواز شریف کے لیے قربانی دی، نون لیگ کے لیے قربانی دی، ان کو ٹکٹیں دی گئی، عائشہ رجب، طلال چودھری، وہ دانیال عزیز جو 5 سال کے لیے نائل ہوئے، طلال چودھری بھی 5 سال کے لیے نائل ہوا، تو ان کو اور دیگر کو ٹکٹیں کافی لوگوں کو نہیں دی گئی۔ وہ حسن ایوب جو ٹاؤٹ بنا پھرتا ہے ٹی وی پر بیٹھ کے، وہ جو کہتا ہے راوی چین ہی چین لکھ رہا ہے، تو لہٰذا راوی کو بھی جناب ٹکٹ نون لیگ کی نہیں دی گئی۔ اور اب ہوا کیا، لوٹے، وہ جو مریم نواز کہتی تھی لوٹوں کی جگہ واش روم میں ہے، لوٹے، ان لوٹوں کو جناب ٹکٹیں دی گئی ہیں جو پی ٹی آئی کے لوٹے تھے۔ اور ہوا کیا ہے، نوبت کیا آ گئی ہے، بلوچستان کا ایک جی حلقہ ہے، پہلے بھی ہم نے اس پر بات کی تھی، این اے نیشنل اسمبلی کا حلقہ این اے 259، یہاں سے نون لیگ نے ٹکٹ دی تھی یعقوب بزنجو صاحب کو، اور انہوں نے ٹکٹ کر دی تھی واپس۔ میں نے آپ کو بتایا تھا، انہوں نے کہا تھا میں نے نہ درخواست دی ہے، نہ میں نے ٹکٹ مانگا ہے، نہ میں نون لیگ کا ممبر ہوں، آپ نے مجھے ٹکٹ دے دی۔ آپ پیپلز پارٹی والوں نے بھی یعقوب بزنجو ہی کو ٹکٹ دے دی ہے، 2 جماعتیں ایک بندہ، پیپلز پارٹی نے بھی یعقوب بزنجو کے نام ٹکٹ جاری کر دیا، اور مزے کی بات یہ ہے کہ یعقوب بزنجو پیپلز پارٹی کا بھی ممبر نہیں ہے، لیکن کوئی ٹکٹ لینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور ٹکٹیں لے کے یہ پیچھے گھوم رہے ہیں۔ خیر آج پی ٹی آئی بھی ابھی تک تو اعلان نہیں کیا، پی ٹی آئی نے آج رات کو یا کسی وقت بھی یا کل صبح ٹکٹوں کے حوالے سے پی ٹی آئی بھی اعلان کر دے گی۔ خان کی جانب سے جیل سے پیغام دیا گیا ہے جیدہ جی کو، جاوید چودھری کو، جس نے کہا تھا عمران خان جیل میں رو رہا تھا، ٹیشو دیے گئے، پھر وہ یہ ہوا وہ ہوا، عمران خان روتا رہا، تو عمران خان نے جیل سے پیغام بھیجا۔ عمران خان نے کہا میرے جیل میں رونے کی بات کرنے والوں کو، بلکہ کرنے والے کو بتا دو، وہ جو کہتا ہے نا کہ عمران خان جیل میں روتا ہے، اس کو بتا دو کہ اگر رونا ہوتا تو بہت پہلے ہاتھ کھڑا کر دیتا، پہلے ہی ہاتھ کھڑے کر دیتا، سرنڈر کر جاتا، اس ملک کی آزادی کے لیے جان کی قربانی دینے کے لیے بھی تیار ہوں، میں نے جھک رہا، میں نے سرنڈر کر رہا، اگر میں نے رونا ہوتا، میں اتنا کمزور ہوتا تو کب کے ہاتھ کھڑے کر گیا ہوتا جب باجوہ نے کہا تھا 2/3 میجورٹی لے لو، رجیم چینج میں بات نہ کرو ورنہ تو میں 30 سیٹوں تک محدود کر دیں گے۔ خانے کا اس کو بتا دو، روتا ہوگا کوئی اور، وہ جو گھر بیٹھ کے رو رہے ہیں نا، وہ جو بجاتی عمرہ کے اندر، اور باقی وہ جو جوید چوہی صاحب کے مالک رو رہے ہیں، ان کو پیغام دے دو، وہ رو رہے ہیں، میں جیل کے اندر ہی بیٹھ کے مضبوط ہوں، اور میں حق سچ کی یہ جو جنگ ہے اس کا آخری سانس تک مقابلہ کروں گا۔ پاکستان زندہ باد۔